बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बड़ी खबर है और दुनिया भर में और पाकिस्तान के अंदर मौजूद जितने भी पाकिस्तानी हैं वो सब इससे परेशान हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो है वो कोरोना का शिकार हुए हैं। कोरोना टेस्ट जो है वो उनका मस्बत आया है। फैसल सुल्तान ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में ये बताया है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का जो कोविड-19 का जो टेस्ट है वो मुस्बत रहा है। पीएम ने खुद को जो है वो क्वारंटाइन कर लिया है। 10 से 15 दिन जो है वो करंतना के होते हैं। परेशानी की कोई बात नहीं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान खैरियत से हैं और इस वक्त जो है वो लाखों करोड़ों की तादाद में जो लोग हैं वो इसका शिकार हुए और लाखों करोड़ों की तादाद में लोग जो है वो इससे सेहतयाब भी हुए, इसलिए ज़्यादा कोई बड़ी परेशानी की बात नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जितने भी पाकिस्तानी हैं और बैरून मुल्क जितने भी पाकिस्तानी हैं उनको ये चाहिए कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की सेहत और सलामती के लिए दुआ करें। कप्तान ने जो है वो पाकिस्तानी कौम के साथ मिलकर जो है वो कोरोना का भरपूर मुकाबला किया, कोविड का भरपूर मुकाबला किया और ऐसे इकदामात उठाए कि पूरी दुनिया में जो है वो पाकिस्तान के उन इकदामात की तारीफ की गई। ये एक तीसरी लहर है जो कि यूरोप से आई, जो कि लंदन से आई और अब इस हवाले से इकदामात भी उठाए जा रहे हैं। इस तीसरी लहर के अंदर जो है वो बड़ी तेज़ी से जो है ये जो कोविड-19 है, ये जो कोरोना है वो फैलता है और पूरी दुनिया जो है वो इस हवाले से इकदामात उठा रही है। अब इसकी वजूहात क्या हैं वो हम आपको बताएंगे कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को ये कोरोना हुआ क्यों। इसकी दो वजूहात हैं। एक तो डेफिनेटली वही वजह है जिसके लिए हम आपसे भी कहते हैं, पूरे मुल्क में मौजूद पाकिस्तानियों से, पूरी दुनिया में मौजूद जो पाकिस्तानी हैं सब लोगों से हम ये कहते हैं कि खुदारा एहतियात करें। इसकी शर्रा जो है वो उसमें अब खौफनाक हद तक इजाफा हो गया है। तीसरी लहर के दौरान खासतौर पर कई शहर ऐसे हैं पाकिस्तान के जहाँ पर जो है वो जो इसके पॉजिटिव केसेस आने की जो शरह है वो 10% से भी ज़ायद हो गई है। यानी अगर 100 अफराद टेस्ट करवाते हैं तो उसमें से जो 10 अफराद हैं उनका कोविड-19 का जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आता है। और अब खैर दुनिया में इसकी वैक्सीन आ गई है, लोग वो वैक्सीन भी लगवा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने खासी एक तो हम ये कह सकते हैं कि वो अवाम के साथ जो है वो मिलते रहे, मुख्तलिफ जगह पे वो जाते रहे, मंसूबों का भी वो जो है वो इफ्तिताह करते रहे और काम जो है वो उन्होंने करना नहीं छोड़ा, काम उन्होंने जारी रखा। यकीनन उनसे जो है वो थोड़ी सी बेएहतियाती भी हुई है। उन्हें ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए थी और वो जो उनके मुशीर हैं उन्हें बताना चाहिए था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करें। पब्लिक प्लेसेस पर जो है वो जाना कम से कम करें, क्योंकि पूरी दुनिया में ये हुआ है। पूरी दुनिया के जो लीडर हैं, पूरी दुनिया में जो मुल्कों के जो सरबराहान हैं उन्होंने इस हवाले से एहतियात की और पीएम ने भी पहले और दूसरे फेज़ के अंदर अगरचे अपना काम उस वक्त उन्होंने नहीं छोड़ा, लेकिन वो एहतियात जो है वो ज़रूर करते रहे। फेस मास्क के हवाले से बाज़ औक़ात क्वेश्चन उठाए जाते रहे कि वो सबको कह रहे होते थे लेकिन उन्होंने खुद नहीं जो है वो पहना होता था। हम एक मरतबा फिर उनसे भी ये अपील करते हैं, उनके तमाम मशीरों से, वज़रा से, वफाकी हुकूमत से, इस चैनल की वसासत से, पाकिस्तानी अवाम से और आप सब लोगों से जो बैरून मुल्क भी हमें देख रहे हैं कि खुदारा वो एहतियात करें। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की सेहतयाबी के लिए दुआ करें। एक तो ये वजह है कि इमरान खान इसलिए भी इसका शिकार हो गए कि वो उन्होंने काम करना नहीं छोड़ा और फ्रंट फुट के ऊपर वो काम करते रहे और आगे बढ़कर जो है वो ऐसे मंसूबों का इफ्तिताह करते रहे जो कि पाकिस्तानी अवाम, ख़ासतौर पर गरीब अवाम के लिए जो है वो नहायत ज़रूरी थे, नहायत अहम थे। अभी आप चंद दिन कबल, बल्कि कुछ कहना चाहिए चंद घंटे कबल, 24 घंटे कबल ही उन्होंने जो है वो मकानात का और फ्लैट्स का इफ्तिताह किया उन गरीबों के लिए जिनके पास जो है वो छत नहीं है और वहाँ पर भी जो है वो लोग खासी बड़ी तादाद के अंदर जो है वो मौजूद थे। और दूसरी जो बड़ी वजह बताई जा रही है वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने 2 रोज़ पहले जो है वो कोरोना की वैक्सीन लगवाई और कई लोग उन्हें ये कह रहे थे कि ये वैक्सीन उन्हें जल्दी लगवानी चाहिए। आप ये समझ सकते हैं कि कई हफ्ते हो गए पाकिस्तान में ये वैक्सीन आए हुए। इस दौरान ये खबरें भी आ रही थी खासतौर पर सूबा सिंध के हवाले से कि वहाँ पर जो है वो हुकूमती ओहदेदारान, हुकूमती वज़रा और जो बड़े बड़े VIPs हैं वो इस किस्म की जो वैक्सीन है वो लगवा रहे हैं, बजाय इसके कि पहले जो है वो उन लोगों को लगवाई जाए जो फ्रंट फुट के ऊपर, जो हमारे मेडिकल के शोबा से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, जो कोरोना से लड़ रहे हैं, या जो हमारे डॉक्टर हज़रात हैं वो जो लड़ रहे हैं, उनको जो है वो पहले बचाया जाए। तो लेकिन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने VIP होने का, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर होने का जो है वो कई हफ्तों तक उन्होंने फ़ायदा नहीं उठाया और उन्होंने जो है वो खासी लेट, सिर्फ 2 रोज़ कबल जो है वो इसकी वैक्सीन जो है वो लगवाई। उनकी उम्र भी जो है इस वक्त 70 बरस के करीब है और उनको ये चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो है ये पॉलिसी बनाई जा चुकी है कि पहले 70 बरस से
زیادہ اور پھر 60 برس سے زیادہ عمر کے جو افراد ہیں انہیں ویکسین جو ہے وہ لگوائی جائے کورونا کی، اور وہ لگوا رہے ہیں، اور اس حوالے سے پنجاب حکومت نے بڑے اچھے انتظامات بھی جو ہیں وہ کر رکھے ہیں، لوگ سوشل میڈیا کے اوپر اس کی جو ہے وہ تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو بیسیکلی اس کی دو وجوہات تھیں، ایک تو یہ کہ کپتان نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اپنی قوم اور ملک کے لیے قربانی دی، اپنے خود کو انہوں نے پیچھے رکھا، ہیلتھ ورکرز کو جو ہے انہوں نے آگے رکھا، باقی لوگوں کو انہوں نے آگے رکھا، عام عوام کو جو ہے انہوں نے آگے رکھا، ان کی جانیں ان کی صحت انہوں نے بچانے کی کوشش کی، اور خود انہوں نے جو ہے وہ لیٹ ویکسین جو ہے وہ لگوائی، جس کے باعث جو ہے وہ لیٹ ویکسین لگانے کے باعث وہ جو ہے کورونا کا بھی شکار ہوئے۔ پھر کچھ تھوڑی بہت جو ہے وہ احتیاط بھی نہیں کی گئی، احتیاط بھی اس سے زیادہ جو ہے وہ کرنا ضروری ہے۔ اور اس وقت جو ہے وہ ملک کے اندر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو فیصلہ پہلے کیا گیا تھا اسکول کالجز اور تعلیمی ادارے کھولنے کا، کچھ عرصے کے لیے وہ کھولے بھی گئے، ان کو جو ہے وہ دوبارہ سے بند کر دیا گیا ہے 2 ہفتوں کے لیے۔ اسی طرح جو پبلک مقامات ہیں وہاں پر بھی جو ہے SOPs اب سختی سے فالو کرائی جا رہی ہیں۔ اسلام آباد کی اگر بات کریں تو یہاں پر بھی جو ہے وہ اقدامات اٹھائے گئے ہیں، اور لوگوں سے یہ کہا گیا ہے کہ لوگ تھوڑے سے ریلیکس ہو گئے تھے اصل میں ان 2 لہروں کا جس طرح سے پاکستانی قوم نے جو ہے وہ مقابلہ کیا، اور اگر دنیا سے کمپیرزن کریں تو پاکستان کے اندر جو ہونے والے کیسز تھے وہ نسبتاً کم تھے، تو اس کے بعد شاید لوگ جو ہے وہ تھوڑے سے ریلیکس ہو گئے۔ ایک پریشر بھی تھا لوگوں کے اوپر، بلکہ کہنا چاہیے حکومت کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کی جانب سے ایک پریشر تھا کہ چیزیں کھولیں، لوگوں کا روزگار جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے، اسکول کھولیں، کالج کھولیں، یونیورسٹیز کھولیں۔ ایک وقت تو یہ ڈیسیژن بھی کر لیا گیا کہ شادی ہال اور سنیما ہاؤسز جو ہیں وہ بھی جو ہیں وہ شاید کھولے جا رہے ہیں، لیکن پھر جو ہے وہ اس کے بعد اس لہر میں یہ جو تیسری لہر آئی جس کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ یورپ سے آئی، برطانیہ سے آئی، اور یہ نسبتاً تیزی سے جو ہے وہ لوگوں کو کورونا کا شکار کرتی ہے، تو اس کے بعد پھر ایک مرتبہ پھر اس بات کی ضرورت تھی، حکومت نے جو ہے وہ بر وقت اقدامات اٹھائے، اور ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ایک اس کو یہ کہنا چاہیے کہ جو ہے وہ بعض جگہوں کے اوپر انہوں نے لاک ڈاؤن، سمارٹ لاک ڈاؤن جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا۔ پورے شہر تو نہیں انہوں نے بند کیے، لیکن شہروں کے اندر کچھ علاقے اور کچھ سیکٹرز جو ہیں وہ انہوں نے بند کیے۔ اس کے لیے ہماری آپ سے بھی اپیل ہے، ہم جتنے یوٹیوبرز ہیں، جتنا سوشل میڈیا کے اوپر لوگ کام کرتے ہیں، ٹی وی چینلز کے اوپر کام کرتے ہیں، ہم اپنے اس پلیٹ فارم کے ذریعے لوگوں سے ایک مرتبہ پھر جو ہے اس بات کی التجا کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں، آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ خدا را جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ احتیاط کریں، اس سے بچیں، خود بھی بچیں، اپنے جو ہے بزرگوں کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جو ہے وہ مکمل صحت یابی کے لیے بھی دعا کریں، کیونکہ کپتان جو ہے وہ اس وقت پاکستان کو اس کرونا کے خلاف جو ہے وہ فرنٹ فٹ کے اوپر لڑے ہیں اپنے اقدامات سے، اور اس کے علاوہ بھی پاکستان کے جتنے بھی دیگر مسائل ہیں، چاہے وہ معاشی یا سیاسی مسائل ہیں، اس کے لیے کپتان جو ہے وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں، اور اپنے جو ہیں وہ اپنی ٹیم کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ان کو جو ہے وہ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس موقع کے اوپر جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں، جو PDM کی سیاسی جماعتیں ہیں، جو اپوزیشن ہے، اس سے بھی ہماری یہ اپیل ہے کہ اس موقع کے اوپر کسی قسم کی وہ پوائنٹ سکورنگ جو ہے وہ نہ کریں، بلکہ اپنی تمام تر جو سیاسی سرگرمیاں ہیں وہ بھی بند کر دیں، اور حکومت کے شانہ بشانہ جو ہے وہ کھڑے ہو کر اس یہ جو کرونا کا جو بیماری ہے، یہ جو کرونا کا ایک بڑی پریشانی ہے پوری دنیا کے اندر، اس کا جو ہے وہ مقابلہ کریں۔ تو ناظرین، ویڈیو کے آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ سے یہی درخواست ہے کہ خدا را احتیاط کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اعظم پاکستان عمران خان کی صحت یابی کے لیے بھی دعا کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔